सुहाग रात को मेरा शौहर गुस्से से बोलने लगा कि बेड पर बिना सफेद चादर बिछाए सुहाग रात नहीं मनाऊंगा। उसको मेरे कवारेपन का सबूत चाहिए था जो मैं पहले खो चुकी थी। मैंने लाख बहाने बनाए लेकिन उसने बेड की चादर बदलकर सफेद चादर बिछा दी। और फिर मेरा नाम माजदा है और मैं बहुत ही खूबसूरत थी, अपनी बहनों में से सबसे ज्यादा। मेरी कमर पतली और मेरे बाल लंबे और घने थे और मुझे अपने हुस्न पर एक खास गुरूर था। मेरी रंगत दूध जैसी सफेद थी और जब मैं चलती थी तो लोग खुद को मेरी तरफ देखने से रोक नहीं पाते थे। एक दिन की बात है, मैं छत पर कपड़े धो रही थी। धूप हल्की सी तेज थी, पानी से भीगी हुई मेरी चोटी पीठ से लग रही थी और मैं खामोशी से अपना काम कर रही थी कि अचानक मेरी तरफ एक पत्थर आया। मैं चौंक गई मगर उस पत्थर के ऊपर कागज लिपटा हुआ था। मेरा दिल तेजी से धड़कने लगा। मैंने इर्द गिर्द देखा तो सामने वाली इमारत की छत पर एक लड़का खड़ा था। वो मेरी तरफ देखकर मुस्कुरा रहा था और फिर वो आहिस्ता से पलटा और चला गया। मैंने अपने हाथ के कपड़े एक तरफ रखे और वो कागज खोला। उस पर एक नाम लिखा हुआ था, शहजाद, और उसके साथ एक नंबर भी लिखा हुआ था। ये पहला मौका नहीं था कि किसी ने मेरी तरफ अपना नंबर फेंका हो। लोग अक्सर ऐसा करते रहते थे लेकिन इस बार कुछ मुख्तलिफ था। वो लड़का मुझे अच्छा लगा था। उसकी आंखों की चमक, उसकी शरारती मुस्कुराहट और उसका एतमाद मुझे अपनी तरफ खींच रहा था। मैंने वो नंबर अपने दिल के एक धड़कन के साथ मोबाइल में महफूज कर लिया। रात को सब सो गए तो मैंने मोबाइल उठाया और उससे मैसेज किया। मैंने उसे सख्त लहजे में लिखा। ये क्या हरकत थी, लेकिन उसने अपने लफ्जों के जरिए ऐसा जादू किया कि मेरा गुस्सा लम्हों में खत्म हो गया। हम इतनी देर तक बातें करते रहे कि वक्त का पता ही ना चला। 2 घंटे गुजर गए मगर लगता था अभी अभी गुफ्तगू शुरू हुई है। उसी रात हमारी दोस्ती की बुनियाद पड़ी। उसके बाद हम रोज बात करते थे। मैं सुबह उठती तो मेरा पहला ख्याल शहजाद होता। वो भी मेरी तरह बेचैन रहता। हमारी बातों के बगैर दिन गुजारना मुमकिन नहीं रहा था। एक रात उसने कहा, मैं आपके मोहल्ले में ही रहता हूँ, आपको आते जाते देखता था और मुझे आपसे मोहब्बत हो गई है। मैंने उसकी बात सुनकर दिल में एक नरम सी सरसराहट महसूस की और मैंने जवाब दिया, तुम भी मुझे अच्छे लगने लगे हो। अब हमारी दोस्ती एक नए मोड़ पर आ गई थी। अगला कदम ये था कि हम एक दूसरे से मिलते और बेख्तियार हमारी कुर्बत बढ़ने लगी थी। हम दोनों एक दूसरे के इतने करीब आ गए थे कि अब जुदाई का तस्वुर भी दिल को तकलीफ देने लगा था। मेरे घर का माहौल बहुत खुला हुआ था और कोई किसी पर ज्यादा रोक टोक नहीं करता था। हमारे घर में भाई कोई नहीं था। हम 5 बहनें थी। एक कजन हमारे घर में रहता था मगर वो भी उम्र में छोटा था। वो हमारा हकीकी भाई भी नहीं था, इसलिए हमारे सामने बोलने की उसमें हिम्मत नहीं होती थी। बाबा ज्यादातर घर से बाहर रहते थे। उनका ज्यादा वक्त कारोबार में गुजरता था। अम्मी दिन भर घर के कामों में मसरूफ रहती थी, इसलिए मेरे आने जाने पर किसी ने कभी ज्यादा नजर नहीं रखी। जब मेरा दिल चाहता मैं किसी दोस्त से मिलने का कह देती या बाजार जाने का बहाना बना लेती और सीधी शहजाद के पास चली जाती। अब हमारे मिलने के दिन आम हो चुके थे। हफ्ते में 1-2 बार हम लास्ट में मिलते थे। कभी पार्क जाते, कभी किसी सुनसान जगह बैठकर लंबी बातें करते। पार्क में झूलों पर साथ बैठते, एक दूसरे का हाथ पकड़कर हल्की सी हवा में गुम हो जाते। गोलगप्पे खाते, आइसक्रीम खाते और मैं हर बार घर से निकलते वक्त बुर्का पहन लेती थी, इसलिए किसी को इल्म ही नहीं होता था कि मैं कौन हूँ। हमारे दरमियान बातें बढ़ रही थी, कुर्बत का एहसास गहरा हो रहा था। अब तीसरा मरला करीब था, एक ऐसा मरला जिसकी तरफ हम आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहे थे और दोनों ये समझ रहे थे कि शायद ये भी आसान हो जाएगा। एक दिन शहजाद ने मुझे बताया कि उसका एक दोस्त है जिसकी फैमिली एक शादी पर गांव गई हुई है और उसके घर की चाबी शहजाद के पास है। उसने धीरे से कहा, अगर तुम चाहो तो हम दोनों वहां मिल सकते हैं। मेरे दिल में एक लम्हे को झिझक पैदा हुई मगर मोहब्बत ने मेरा दामन पकड़ लिया था। मैं पहले ही उसके जादू में गिरफ्तार थी, इसलिए मैंने आहिस्ता से हाँ कर दी। प्लान बनाया गया। मैंने एक दिन पहले ही घर में बता दिया कि हमारे एक रिश्तेदार के घर कुरान खानी है और मैं 8 घंटे बाद वापस आऊंगी। मैंने अपनी एक सहेली को भी तैयार कर लिया था कि अगर घर वाले पूछे तो कह देना कि मैं घर पर ही हूँ, बाथरूम में हूँ या किसी काम में मसरूफ हूँ। मेरी सहेली ने हंसते हुए कहा, तुम सच में मोहब्बत में पागल हो चुकी हो। मैंने दिल में मुस्कुराकर सोचा शायद मैं वाकई पागल हो चुकी थी। अगले दिन मैं पूरे इत्मीनान के साथ घर से निकली। बुर्का पहना हुआ था और दिल जोर जोर से धड़क रहा था। शहजाद मुझे इस घर में ले गया। दरवाजा बंद हुआ तो एक अजीब सी खामोशी छा गई। शहजाद ने नरमी से मुझे देखा और बोला, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? मैं इस सवाल की बिल्कुल तवक्का नहीं कर रही थी। मैं हैरान रह गई थी मगर दिल के अंदर खुशी की एक लहर दौड़ गई। मुझे लगा जैसे किसी ने मुझे दुनिया की सबसे बड़ी खुशी दे दी हो। मैंने सर झुकाकर हाँ कह दी। उस लम्हे खुद को दुनिया की सबसे खुश नसीब लड़की समझ रही थी और इसी खुशी के ज़ेरे असर हम दोनों एक ऐसी हद के करीब पहुंच गए जिसे पार नहीं करना चाहिए था। हमने वो कदम उठा लिया लेकिन वो लम्हा मेरे लिए मोहब्बत और यकीन का लम्हा था। हमें लग रहा था जैसे हम एक दूसरे पर पूरा भरोसा
بھروسہ کر سکتے ہیں۔ مجھے کوئی خوف نہیں تھا، مجھے یقین تھا کہ شہزاد میرے ساتھ ہے اور میں اس سے زیادہ کچھ نہیں چاہتی۔ گھر والوں کو تو بالکل علم نہیں تھا کہ میری زندگی میں کوئی اور آ چکا ہے۔ میری عمر بھی شادی کی ہو چکی تھی اور میں سب بہنوں میں پڑی تھی، اس لیے گھر والے میرے لیے رشتہ ڈھونڈنے لگے تھے۔ امی روز کسی نہ کسی بات پر اشارہ کرتی تھی کہ اب تمہارا گھر بسانا ہے، لیکن میں ان سب سے الگ اپنی دنیا میں رہ رہی تھی۔ مجھے لگتا تھا کہ شہزادی میرا مستقبل ہے اور ایک دن سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ ایک دن امی نے بہت سنجیدگی سے کہا، آج رشتے والے آ رہے ہیں، تیار ہو جانا۔ میں اندر تک کانپ گئی تھی، مگر حالات ایسے تھے کہ انکار کرنے کی ہمت ہی نہیں تھی۔ میں خاموش رہی، میں تیار بھی ہو گئی اور جب وہ لوگ آئے تو میں ان کے سامنے جا کر بیٹھ بھی گئی۔ انہوں نے مجھے دیکھا، سوال کیے، باتیں کی اور پھر کہہ دیا کہ انہیں میں پسند آ گئی ہوں۔ سب کچھ اتنی تیزی سے ہوا کہ میں خود بھی حیران رہ گئی تھی۔ مجھے لگا کہ اب میں شہزاد کو بتاؤں کہ وہ غصے میں پھٹ پڑے گا، وہ کہے گا کہ سب کچھ طے بھی کر لیا تم لوگوں نے، مجھے تو بتایا بھی نہیں، مگر ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ جب میں نے اس سے بتایا تو وہ بالکل عام سا رہا۔ اس نے کہا کہ اچھی بات ہے، رشتہ آیا ہے تو شادی کر لو۔ میں نے جیسے اپنی ساری سانسیں کھو دی۔ میں نے لرزتی ہوئی آواز میں کہا، تم کیسی باتیں کر رہے ہو؟ میں تو تم سے محبت کرتی ہوں۔ اس نے بڑی بے حسی سے کہا کہ محبت تو مجھ سے ہی کرتی ہو، لیکن شادی تو کسی اور سے کرو گی۔ میں تو تم سے شادی نہیں کر سکتا۔ مجھے یوں لگا جیسے کسی نے میرا وجود پتھر بنا دیا ہو۔ میں نے پوچھا کیوں؟ اس نے سخت لہجے میں کہا، جس لڑکی کے تعلق کسی اور سے پہلے ہی سے بن چکے ہو، اس سے کون شادی کرتا ہے؟ اور اب تم میں ایسا کیا ہے جس کے لیے میں تم سے شادی کروں گا؟ کوئی تجسس نہیں رہا، میرے اندر جیسے آگ لگ گئی تھی۔ میں اس کی باتوں کو سمجھ ہی نہیں پا رہی تھی، وہ مجھے گرانا شروع ہو گیا تھا۔ اس نے کہا، تم خود میرے پاس آئی تھی، میں نے تو تمہیں کبھی زبردستی نہیں کہا، میں تمہیں اٹھا کر نہیں لے کے گیا۔ اس گھر میں اور ایک بار نہیں، ہم 2-3 بار بھی ملے تھے، تو اب یہ باتیں مجھے کیوں بتا رہی ہو؟ جو ہونا تھا وہ ہو گیا، اس رشتے کو یہیں ختم کرتے ہیں۔ تم میرا نمبر ڈیلیٹ کر دو، میں بھی تمہارا نمبر ڈیلیٹ کر دیتا ہوں۔ تم شادی کر لو، مجھے ویسے بھی ابھی کوئی شادی کا ارادہ نہیں ہے۔ اس کے لہجے میں احساس نام کی کوئی چیز باقی نہ تھی، وہ اس سب کو ایسے لے کر چل رہا تھا جیسے کوئی کاروبار تھا جو اب بند ہو گیا ہو اور اب اپنا فائدہ اٹھا کر ایک دوسرے سے دور ہو جانا ہو۔ میری تو زندگی تباہ ہو رہی تھی، لیکن اسے کوئی فرق ہی نہیں پڑ رہا تھا۔ اس نے مجھے چھوڑ دیا، میرے پاس کہنے کو کچھ نہیں تھا۔ میں پتھر کی طرح وہاں سے پلٹی اور گھر آ کر بیٹھ گئی۔ گھر میں داخل ہوتے ہی سب نے میرے چہرے کی طرف دیکھا، لیکن میں رو بھی نہیں سکی۔ میرے اندر آنسو باقی ہی نہیں رہے تھے۔ غصے اور دکھ کے ملے جلے احساس میں نے یہ کہہ دیا کہ ہاں، مجھے یہ لڑکا پسند ہے۔ وہ لڑکا جس کا رشتہ آیا تھا، وسیم اس کا نام تھا۔ امی نے میرا چہرہ دیکھا اور آہستہ سے کہا، بیٹا یہ لڑکا مجھے تھوڑا غصے والا سا لگ رہا ہے، لگتا ہے طبیعت سخت ہے۔ مگر میں نے ان کی بات سنی ہی نہیں۔ میں دنیا کے سب سے بڑے دھوکے کے بعد خود کو بے قیمت محسوس کر رہی تھی اور مجھے لگا شاید اب یہی سب کچھ میرا نصیب ہے۔ چند دن بعد شادی کی تاریخ بھی طے ہو گئی۔ میں پوری طرح ایک زندہ لاش کی طرح زندگی گزار رہی تھی۔ کسی بات پر ہنس نہیں سکتی تھی، کسی بات پر رو بھی نہیں سکتی تھی۔ نکاح کا دن آیا تو میں نکاح نامے پر دستخط کرتے ہوئے خود کو ایسا محسوس کری تھی جیسے میں کوئی اور ہوں، جیسے میرا وجود کہیں پیچھے رہ گیا ہے۔ لیکن سب کچھ ہو گیا اور میں ایک نئی زندگی کے لیے رخصت بھی ہو گئی۔ دن گزرے اور شادی کی پہلی رات آ گئی۔ جب مجھے بتایا گیا کہ آج میری سہاگ رات ہے، اس لمحے جیسے کسی نے میری آنکھوں سے پردہ ہٹا دیے۔ میں ادھورے ہوش میں تھی، ایک دم جیسے کوئی تیز روشنی اندر تک اتر گئی، لیکن اب کچھ بدلا نہیں جا سکتا تھا۔ اب میں اپنے کمرے میں بیٹھی تھی، سرخ جوڑا مجھ پر بھاری ہو رہا تھا، ہاتھ کانپ رہے تھے اور میں اپنے شوہر وسیم کا انتظار کر رہی تھی۔ اب مجھے وہ تمام باتیں یاد آ رہی تھی جو میں نے ابھی تک وسیم سے سنی تھی۔ دل کے اندر ایک عجیب سا خوف اور بے چینی چھا گئی تھی۔ وسیم واقعی بڑا غصے والا انسان تھا، اس سے اس کے چھوٹے بہن بھائی بھی ڈرتے تھے اور میں سمجھ ہی نہیں پا رہی تھی کہ وہ اتنا سخت کیوں ہے اور اس کے دماغ میں کیا چل رہا ہے۔ جب وسیم بستر لے کر آیا تو اس کے ہاتھ میں سفید رنگ کی چادر تھی، یہ کوئی عام چادر نہیں لگ رہی تھی۔ میں نے گھبرا کر دیکھا، اس نے چادر سائڈ پر رکھ دی اور میرا گھونگھٹ اٹھایا۔ اس کی نظریں میرے چہرے پر جم گئی اور وہ بولا، تم واقعی بڑی خوبصورت ہو، لیکن اتنی خوبصورت لڑکی معاشرے سے کیسے بچی رہی ہو؟ میں نے ہچکچاتے ہوئے کہا، کیا مطلب؟ اس نے تھوڑا ہنس کر کہا، کچھ نہیں، بس ایک چھوٹا سا امتحان ہے تمہارا، باقی ساری باتیں بعد میں ہوں گی۔ میں نے پوچھا، کون سا امتحان؟ اس نے آنکھوں میں ایک عجیب سا تیکھا سا تاثر لیا، کہا، اس بستر کی چادر بدلنی ہوگی۔ میرے دل کی دھڑکنیں تیز ہو گئی، میں سمجھ گئی کہ وہ کون سا امتحان لینا چاہتا ہے۔ میں نے کانپتی ہوئی آواز میں کہا، آپ ایسی باتوں پہ یقین کرتے ہیں؟ اس نے سخت لہجے میں کہا، کرنا پڑتا ہے، تمہیں
तुम्हें तो पता है आजकल की लड़कियां। मैंने आहिस्ता से कहा, देखें मैं ऐसी नहीं हूँ, आप ऐसा ना करें, इससे हमारा रिश्ता शुरू होने से पहले ही खराब हो जाएगा। मुझे लगा कि आप मुझ पर यकीन नहीं कर रहे। उसने मेरी तरफ देखकर कहा, अगर तुम झूठी निकली तो रिश्ता छोड़ दो, मेरी तो सारी जिंदगी खराब हो जाएगी। और ये कोई मोहब्बत की शादी नहीं है जो मैं आंखों पे पट्टी बांध लूं। अरेंज मैरिज है हमारी। मैं दिल ही दिल में सोच रही थी, अरेंज मैरिज तो एक कॉन्ट्रैक्ट ही होता है, तो फिर शर्माना क्या। मैंने अपनी तरफ से हर मुमकिन कोशिश की कि वो ये सब कुछ ना करे, लेकिन शायद उसे मुझ पर शक हो गया था। जितना मैं उसे इनकार कर रही थी उतना ही वो बस जिद करता जा रहा था। मैंने प्यार से भी समझाने की कोशिश की, लेकिन वो नहीं माना। मेरे दिल के अंदर खौफ और बेचैनी बढ़ रही थी। मुझे पता था कि इस इम्तिहान में मैं फेल हो जाऊंगी, लेकिन मैं तो पहले ही हद पार कर चुकी थी। अब मैं क्या करती। मैं बुरी तरह घबरा रही थी, हर दम दिल धड़क रहा था, हर सांस रुकती सी लग रही थी। वसीम ने चादर बिछा दी। मैंने उसे देखा और दिल में एक अजीब सा खौफ और तकदीर की कड़वी हिस्स महसूस की। मुझे लगा ये सुबह मेरी जिंदगी में अंधेरा लेकर आएगी। मैं अपने कमरे की दीवारों से चिपक कर बैठ गई और दिल में बस एक दुआ कर रही थी कि बस वक्त गुजर जाए और ये लम्हा खत्म हो जाए। मेरे दिल की धड़कनें इतनी तेज थी कि मुझे महसूस हो रहा था कि पूरा कमरा मेरे अंदरूनी खौफ से कांप रहा है। मैंने अपनी उंगलियां मरोड़ ली और आंखें बंद कर ली। दिल में वसीम की हर बात को दोहराती रही कि शायद खुद को हिम्मत दे सकूं, मगर दिल के अंदर जैसे हर एक उम्मीद खत्म हो गई थी और बस वक्त का इंतजार था कि सुबह का सूरज आए और मेरी जिंदगी की अंधेरी घड़ी खत्म हो। सुबह का पहला सूरज मेरे कमरों में धीमी रोशनी के साथ आया, लेकिन मेरी आंखों के सामने अंधेरा अभी तक छाया हुआ था। मैंने नीचे देखा और दिल का हर हिस्सा कांप रहा था। मुझे एहसास हुआ कि मैं इस इम्तिहान में फेल हो चुकी हूँ। मेरा दिल जोर जोर से धड़क रहा था और हर सांस जैसे मुझे अपनी गलती याद दिला रही थी। वसीम ने मुझे देखा और आहिस्ता से कहा, तुम फेल हो गई हो। मैंने झुक कर कहा, ऐसा कुछ नहीं है, मैंने कभी तुम्हें धोखा नहीं दिया। उसने तेज लहजे में कहा, यह तुम्हारा झूठ है, तुम इस्तेमाल शुदा लड़की हो। इससे पहले भी कोई तुम्हारे साथ था और अब तुम मुझसे शादी करने की कोशिश कर रही हो। मैंने कांपती हुई आवाज में कहा, ऐसा कुछ नहीं है, तुम गलत समझ रहे हो। मैं तुमसे सच्ची मोहब्बत करती हूँ और तुम्हारे साथ जिंदगी गुजारना चाहती हूँ। वसीम ने अपनी नजरें मेरे चेहरे पर जमाई और कहा, तुम झूठ बोल रही हो। तुम्हारे अंदर कोई शराफत नहीं है। तुम्हारे रवैये और तुम्हारी हरकतें सब कुछ बता रही हैं। तुमने जो भी किया है उसने तुम्हें बदकिरदार बना दिया है और मैं ये सब नहीं भूल सकता। मैंने फिर आहिस्ता से कहा कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, मैंने कभी कोई बुरी नीयत से कुछ नहीं किया। उसने सख्त लहजे में कहा, तुम झूठ बोल रही हो, तुम इस्तेमाल शुदा हो और मैं तुम्हें कभी अपनी आंखों के सामने इज्जत के काबिल नहीं समझ सकता। तुम्हारी हरकतें, तुम्हारी बातें सब मुझे बता रही हैं। तुमने जो भी किया वो तुम्हें बदकिरदार बना गया है। मेरा दिल टूट रहा था, लेकिन मैंने फिर भी कहा, ऐसा कुछ नहीं है, मैं सच्ची हूँ, मैंने सब कुछ सही किया है। वसीम ने सर हिलाया और कहा, तुम्हारे अल्फाज का मुझे यकीन नहीं। तुमने जो ये किया उसने तुम्हें बदकिरदार बना दिया है और अब तुम मेरी जिंदगी में हो, लेकिन तुम्हारे साथ मेरा दिल खुश नहीं हो सकता। तुमने जो हद पार की वो कभी वापस नहीं आएगी। मैं खामोश रही और आंखों में आंसू थे, लेकिन मैंने दिल ही दिल में सोचा कि मैं सच कह रही हूँ। लेकिन वसीम के लहजे और नजर सब कुछ झूठ साबित कर रही थी। मैंने अपना सर झुका लिया और दिल ही दिल में खुद से कहा, यह हकीकत है, मुझे अब इसे कबूल करना होगा। वसीम ने मुझे देखा और कहा, तुम समझ गई हो कि तुम्हारी इज्जत खत्म हो चुकी है और यह सब कुछ तुमने खुद किया है। तुमने जो हद पार की वो वापस नहीं आएगी। मैंने खामोशी से सर हिलाया और दिल के अंदर छुप कर सोचा कि मैंने सब कुछ सही किया, लेकिन कोई नहीं मान रहा था और ये सब कुछ बस हकीकत बन चुका था। मेरी जिंदगी की खुशी, मेरा इत्मीनान, सब कुछ उजड़ गया था और अब सब कुछ वसीम के फैसले और उसकी सख्ती के काबू में था। मुझे लगा था कि शायद वो मुझे छोड़ देगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। उसने मुझे नहीं छोड़ा, बल्कि मेरी औकात से फर्क कर दिया। उसने मुझसे अपने सारे हक भी लिए और घर वालों के सामने भी मेरी इज्जत को बिल्कुल खत्म कर दिया। मैं अभी इसी घर में रह रही थी, लेकिन जैसे जिंदा लाश बन गई थी। मेरी कोई इज्जत नहीं थी। मेरा शौहर भी मुझे कभी अपनी बीवी की तरह नहीं देखता था और जब घर वाले देखते थे कि वो मुझे इज्जत नहीं देता तो वो भी मुझे कभी एहतराम की नजर से नहीं देखते थे। मेरी जिंदगी अजीब सी गुजर रही थी। मैं हर रोज खुद को बेबस महसूस करती थी। मेरा सारा हुस्न जो कभी मेरा फख्र था, बेकार और बर्बाद होता जा रहा था। मेरे बाल झड़ने लगे, मेरी जिल्द की रोशनी खत्म हो गई, मेरी आवाज भी पहले जैसी नहीं रही थी। मैं रोजाना अंदर से टूटती थी, लेकिन बाहर किसी को कुछ इल्म नहीं होता था। वो मुझे बदकिरदारी के ताने देता, मुझे कभी खर्चे नहीं देता। मैं बुनियादी जरूरियात का भी कोई ख्याल नहीं रखता था। वो मेरी जिंदगी को ऐसा बना चुका था जैसे मैं कोई बोझ हूँ, कोई चीज हूँ जिसका हक नहीं है। मैं हर वक्त खौफ और बेचैनी में रहती थी। मैं सोचती थी कि शायद एक दिन ये सब खत्म हो जाएगा, शायद वो मुझे समझ लेगा, शायद मेरी हालत देखकर
उसे एहसास हो जाएगा, लेकिन वो हर दिन मजीद सख्त होता गया। वो मुझे इस्तेमाल शुदा लड़की कहता और मेरे अंदर के खौफ और शर्मिंदगी को मजीद बढ़ाता। मैं रोज खुद से सवाल करती कि क्या मैंने वाकई कुछ गलत किया है या ये सब कुछ इसकी ताकत और गरूर का खेल है। मैं रोज खुद को कमजोर और लाचार महसूस करती, लेकिन कोई भी मेरी परवाह नहीं करता। मेरी जिंदगी के हर लम्हे में दर्द और तन्हाई थी और मुझे ये भी नहीं पता था कि ये सब कुछ कब तक चलता रहेगा और मैं कितने अरसे तक इस हालत में रहूंगी। इस सब जिल्लत भरी जिंदगी में एक दिन मुझे अजीब सा शक होने लगा। मेरा दिल कहता था कि मेरे शोहर की तवज्जो मुझ पर रही ही नहीं। वो पहले ही मेरी कोई इज्जत नहीं करता था, लेकिन अब उसकी बेरुखी और भी बढ़ गई थी। वो अक्सर फोन लेकर किसी कोने में चला जाता था और जैसे मेरी मौजूदगी उसे परेशान कर देती थी। जब भी मैं उसके पास जाती वो फोन सीधा कर देता और ऐसे घूर कर देखता जैसे मैं कोई जुर्म कर रही हूँ। मैंने कई बार खुद को समझाया कि शायद मैं ही ज्यादा सोच रही हूँ, शायद मेरा वहम हो, मगर उसके बदलते रवैये मुझे अंदर से खा रहे थे। एक रात मैंने देखा कि वो बार बार मुस्कुराकर फोन देख रहा है और फिर अचानक एक कॉल आई जिसने उसके चेहरे पर ऐसी नरमी पैदा कर दी जो उसने मेरे लिए कभी नहीं दिखाई थी। वो जल्दी से उठकर बाहर चला गया और दरवाजा भी आहिस्ता से बंद किया। मैं दरवाजे के दूसरी तरफ खड़ी सब कुछ सुनने की कोशिश कर रही थी, लेकिन मुझे सिर्फ धीमी हंसी की आवाज आती रही। वो आवाज ना मेरी थी, ना मेरे घर की किसी औरत की थी, वो किसी और की थी। मैं पूरी रात तड़पती रही। मेरी नींद, मेरी सांस, मेरा जब्त सब टूट रहा था। अगले दिन जब वो नहाने गया तो उसकी शर्ट की जेब से एक कागज निकला जिस पर एक औरत का नाम और एक नंबर लिखा था। दिल धड़कने लगा, हाथ पसीने से भर गए। मैंने वो नंबर याद कर लिया, लेकिन कागज वापस से उसी तरह रख दिया जैसे मिला था। उसके जाने के बाद मैंने वो नंबर अपने फोन से डायल किया। 2-3 बैल के बाद उसने कॉल उठाई तो उसकी मीठी लेकिन बेतकल्लुफ आवाज ने मेरे दिल की आखिरी उम्मीद भी खत्म कर दी। मैंने बामुश्किल पूछा कि आप कौन है, तो वो हंसकर बोली कि आप कौन है। मैंने कहा कि मैं वसीम की बीवी हूँ। तो वो जोर से हंसी और बोली, अच्छा आप वो है, मैं तो उसी को मानती हूँ जो मेरे साथ हो। मैंने फोन बंद कर दिया, लेकिन ऐसे लगा जैसे किसी ने मेरे दिल में आग भर दी हो। सारा दिमाग सुन हो चुका था। मैं टूटे कदमों से बैठ गई और आंखों से आंसू बरसने लगे। मुझे यकीन हो चुका था कि मेरा शक सिर्फ वहम नहीं था, हकीकत थी, और यह हकीकत मेरी सारी हिम्मत तोड़ रही थी। मैंने शाम को वसीम से बात करने की कोशिश की। मैंने कहा कि मुझे पता है तुम किसी और के साथ हो। तो उसने मेरी तरफ देखा और ऐसी हंसी हंसा जैसे मेरी बात उसके लिए मजाक हो। उसने कहा कि तुम कौन होती हो पूछने वाली, तुम कौन सा कोई पाक साफ चेहरा लेकर मेरे घर आई थी, तुम जैसी औरतें सवाल नहीं करती। मैंने कहा ये क्या बात हुई, मैं तुम्हारी बीवी हूँ। तो उसने गुस्से से कहा कि बीवी हो इसलिए बर्दाश्त करो, तुम भी तो बदकिरदार हो, तुमने कौन सा मुझे इज्जत दी थी। तुम जैसी औरतों का यही मकाम होता है, मैं जो चाहूंगा करूंगा, तुम मुझे रोक नहीं सकती। वो मुझे ऐसे लहजे में धुतकार रहा था जैसे मैं उसकी जिंदगी का सबसे बड़ा बोझ हूँ। वो उस औरत का दफा भी कर रहा था और मुझे ताने भी दे रहा था। उसने कहा कि मेरा दिल करेगा तो मैं किसी और को भी रख लूंगा, तुम बस अपनी औकात में रहो। मैं बस उसकी बातें सुनती रही। हर लफ्ज तीर बनकर मेरे सीने में उतर रहा था। मैं सोच रही थी कि शायद वो मुझे छोड़ देगा, शायद वो हमें अलग कर देगा, लेकिन नहीं, उसने वो भी नहीं किया। वो मुझे छोड़ना नहीं चाहता था, वो सिर्फ मुझे तोड़ना चाहता था। वो मुझे रोज जलील करके अपने कदमों में गिराना चाहता था और मैं इस घर में एक साया बनकर रह गई थी जिससे ना कोई हक था, ना कोई आवाज थी। मैं बस सांस ले रही थी, जीते जी मर रही थी, और ये जानकर मर रही थी कि जिस शख्स के लिए मैंने अपनी जिंदगी बर्बाद की थी वो अब किसी और के लिए जीता था और मुझे सिर्फ सजा देता था। मेरी हर धड़कन, हर सोच, हर उम्मीद को सजा देता था और मैं बस खामोश खड़ी अपने ही टूटने की आवाज से सुनती रहती थी। इस रिश्ते में मेरी कोई औकात नहीं थी, कोई इज्जत नहीं थी, और अब मेरा शौहर किसी और लड़की में दिलचस्पी भी लेने लगा था। बल्कि शायद मामला थोड़ा आगे ही बढ़ चुका था, क्योंकि जो मैसेज मैंने पकड़े थे उसमें बात तो शादी तक पहुंच चुकी थी। अब मैं क्या करती? मैं सोचती रह गई और मेरा दिल हर गुजरते दिन के साथ जैसे पत्थर बनता जा रहा था, लेकिन दर्द फिर भी अंदर से रस रहा था। जब उसने उस लड़के को घर में लाकर मेरे सामने बिठाया और ये कहा कि अब ये भी इस घर में रहेगी, तो मुझे लगा जैसे मेरी सारी सांसें रुक गई हों। वो उसे ऐसे देख रहा था जैसे वो उसकी दुनिया हो और मैं बस एक पुरानी चीज हूँ जिसकी ना कोई कीमत थी, ना कोई वजूद था। वो उस लड़की को मेरी सौतन बनाकर इस घर में ले आया और अब चाहता था कि मैं उसकी बीवी की भी नुकरानी बनकर रहूं, बिल्कुल किसी कनीज की तरह। वो दोनों मेरे सामने बैठकर बातें करते थे, हंसते थे। कभी वो लड़की मेरे कपड़े पर तनकीद करती, कभी मेरे खाने पर, कभी मेरे बोलने पर, और मैं बस चुपचाप खड़ी रहती थी क्योंकि मेरे पास बोलने का ना हक था, ना हिम्मत थी। वो मुझसे अपने काम कराने लगी थी
اس نے تو یہاں تک کروا دیا تھا کہ میں اس کے پاؤں دباؤں۔ میں نے اپنے اندر جتنی عزت تھی سب مرتے ہوئے محسوس کی۔ میں نے کئی بار سوچا کہ اگر زندگی ایسے ہی گزارنی ہے تو مر جانا شاید بہتر ہے، لیکن پھر کچھ سوچ مجھے روک لیتی تھی، شاید ڈر، شاید مایوسی، شاید کوئی ایسی امید جو تھی ہی نہیں۔ ایک دن میں نے اپنے شوہر سے کہا کہ مجھے چھوڑ دو، میں مزید نہیں جی سکتی اس گھر میں۔ اس نے میری طرف کوئی احساس کے بغیر دیکھا اور کہا کہ میں نہیں چھوڑوں گا۔ یہی تمہاری سزا ہے کہ تم ساری زندگی میرے ساتھ ہی بندھی رہو گی، اور وہ بھی ایسے رشتے میں جو بالکل بھی خوبصورت نہیں ہوگا۔ اس نے یہ لفظ اس طرح کہیں جیسے میں کوئی غلام ہوں جو اس کے قدموں میں بندھی رہے گی۔ میری اپنی زندگی، میری اپنی خواہشیں، میرے اپنے دکھ سب اس کے لیے بے معنی تھے۔ میرے پاس کوئی راستہ نہیں تھا۔ میں روتے اپنی ماں کے گھر گئی۔ میں نے کہا میں نہیں رہ سکتی اس رشتے میں، مجھے چھوڑ دے، مجھے خلا دلوائیں۔ تو میری ماں نے کہا کہ تو بڑی بہن ہے، اگر تو ہی طلاق یا خلا لے کر بیٹھ جائے گی تو پھر باقی بہنوں کا کیا ہوگا؟ کون کرے گا ان سے شادی؟ لوگ کیا کہیں گے؟ کوئی ان کا رشتہ بھی نہیں کرے گا تو اپنی بہنوں کی زندگی کیوں برباد کرے گی؟ واپس چلی جائیے، سب برداشت کر لے۔ میں نے اس وقت محسوس کیا کہ میری زندگی کی قیمت بس اتنی سی ہے کہ میں کسی کی زبان بند رکھنے کا ذریعہ ہوں، کسی کی بدنامی سے بچنے کا ذریعہ ہوں۔ میں روتی ہوئی واپس آئی لیکن اندر سے ٹوٹ گئی۔ میں نے خود کو اس ظالم رشتے میں ڈال دیا اور 3 سال تک کسی طرح برداشت کرتی رہی۔ ان 3 سالوں میں میرے ساتھ کیا کچھ ہوا ہوگا اس کا اندازہ شاید کوئی بھی لگا سکتا ہے۔ سوتن اور شوہر دونوں مل کر محبت بھری باتیں کرتے تھے اور میں ان کی موجودگی سے جلتے ہوئے بھی کچھ نہیں کر سکتی تھی۔ وہ میرے سامنے ہنستے تھے، وہ میرے سامنے منصوبے بناتے تھے، وہ لڑکی میرے ہاتھ سے کھانا بنواتی، اپنی چیزیں صاف کرواتی اور توہین تک کرتی تھی۔ ایک دن اس نے مجھے اپنے پاؤں دھونے کا حکم دیا۔ میں بڑی مشکل سے آگے بڑھی لیکن وہ دونوں بیٹھے ہنس رہے تھے جیسے میری بے عزتی ان کے لیے ایک کھیل ہو۔ میری جتنی سیلف رسپیکٹ تھی سب ختم ہو گئی اور میں اندر سے مٹی ہو گئی تھی۔ ایک دن میں نے فیصلہ کر لیا کہ اب کھونے کو کچھ نہیں بچا۔ میں نے مرنے کا ڈرامہ کیا۔ میں نے ایک سوسائڈ نوٹ لکھا، اس میں لکھا کہ میں اس زندگی سے تھک گئی ہوں اور اب مزید برداشت نہیں کر سکتی۔ میں نے وہ نوٹ اپنے کمرے میں چھوڑا، اپنا دوپٹہ بستر پر رکھا اور گھر سے چلی گئی۔ اب سب یہی سمجھ رہے تھے کہ میں اس دنیا سے چلی گئی ہوں، وہ تو مجھے کبھی تلاش بھی نہیں کریں گے، کیونکہ ان کے لیے میری کیا اہمیت تھی۔ میں ایک بوجھ تھی جسے ہٹ جانا ہی بہتر تھا، لیکن میں حقیقت میں مرنے نہیں جا رہی تھی، میں اپنی زندگی جینے جا رہی تھی۔ میں ایک نئی شروعات کی طرف جا رہی تھی۔ یہ راستہ بھی آسان نہیں تھا، لیکن وہ زندگی جس میں مجھے جینا تھا اس سے تو بہتر ہی یہی تھا۔ میں نے پہلی بار خود کو آزاد محسوس کیا، اگرچہ یہ آزادی خوف سے بھری تھی، مگر یہ وہ خوف تھا جس میں امید زندہ تھی۔ میں نے اپنی زندگی کو دوبارہ بنانے کا فیصلہ کیا، چاہے کتنی ہی مشکل کیوں نہ ہو، اور اس دن میں نے پہلی بار اپنے آپ کو انسان سمجھا، نہ کسی کی کنیز، نہ کسی کی سزا، بس ایک انسان۔ میں نے اپنی زندگی بنائی، میں نے خود کو سنبھالا اور سب سے پہلے نوکری تلاش کی۔ دن بھر ادھر ادھر گھومتی رہی، درخواستیں دیتی رہی، کبھی کوئی جواب نہ ملتا، کبھی کوئی امید نظر آتی، لیکن میں نے ہار نہیں مانی۔ میں نے خود کو کہا کہ اگر میں نے اتنی بڑی ہمت کر کے اپنا آپ سب کچھ پیچھے چھوڑ دیا ہے تو اب پیچھے نہیں ہٹوں گی۔ کئی دن بعد مجھے ایک چھوٹی سی کمپنی میں کام مل گیا۔ تنخواہ زیادہ نہیں تھی، لیکن میرے لیے یہ ملازمت کسی نعمت سے کم نہ تھی، کیونکہ یہ میری محنت سے ملی تھی اور اس میں کسی کا احسان شامل نہیں تھا۔ میں نے صبح وقت پر اٹھنا سیکھا، میں نے خود کو تیار کرنا سیکھا اور دفتر تک جانا میرے لیے ایک نئی دنیا کا حصہ بن گیا۔ میں نے وہاں کے لوگوں کے رویے دیکھے، کچھ اچھے تھے کچھ برے تھے، لیکن مجھے یہ بات سمجھ آ گئی کہ یہاں میری عزت میرے اپنے کردار پر ہے، نہ کہ کسی مرد کے مزاج پر۔ میں نے اپنی محنت سے سب کا دل جیتا اور تھوڑے عرصے میں سب مجھے پہچاننے لگے۔ مجھے پہلی تنخواہ جب ملی تو میں نے اپنے آپ کو آئینے میں دیکھ کر کہا کیا میں وہی لڑکی نہیں رہی جو دوسروں کے رحم و کرم پر زندہ تھی؟ میں اب اپنے پیروں پر کھڑی ہوں۔ میں نے اپنی ضرورتیں پوری کرنا شروع کی۔ میں نے کبھی کسی سے نہ مانگا، نہ کوئی امید رکھی۔ میں نے اپنا بجٹ بنایا، اپنے پیسوں کا صحیح استعمال کرنا سیکھا۔ میں نے ضروری چیزوں پر خرچ کیا اور باقی پیسے جمع کرنے شروع کر دیے۔ میں ہر مہینے تھوڑا تھوڑا بچاتی رہی اور ہر بار بچت بڑھتی تو دل میں اطمینان سا اترتا کہ میں اپنی دنیا خود بنا رہی ہوں۔ میں نے خود کو مضبوط کرنا شروع کیا، اپنی سوچ کو بہتر کیا اور اپنے آپ کو ہر دن پہلے سے بہتر بنانے کی کوشش کی۔ میں گھر آ کر کھانا خود پکاتی، خود صفائی کرتی اور کسی پر انحصار نہیں کرتی تھی۔ یہ سب تھکا دینے والا ضرور تھا، مگر اس تھکن کے پیچھے سکون تھا، کیونکہ کسی کی بے عزتی کا خوف نہیں تھا، کسی کے سخت لفظوں کا ڈر نہیں تھا، کسی کے طعنوں کی گونج نہیں تھی۔ میں نے 1 سال تک محنت جاری رکھی، اپنا خون پسینہ کیا، دفتر میں اضافی وقت بھی دیا اور وہاں کے کام میں مہارت حاصل کی۔ کچھ ہی عرصے میں میری تنخواہ بڑھ گئی اور یہی وہ دن تھا جب میں پہلی بار میں نے سوچا کہ اب میں اپنا گھر بنا سکتی ہوں۔ میں نے ایک چھوٹی سی جگہ تلاش کی جہاں کرایہ مناسب تھا اور ماحول بھی پرسکون تھا۔
میں نے جمع کیے پیسوں سے وہاں ایڈوانس دیا، ایک پرانا سا بیڈ خریدا اور ایک چھوٹی سی میز لی اور چند برتن خریدے۔ میں نے جب اس کمرے میں قدم رکھا تو مجھے لگا جیسے میری ساری بھاگ دوڑ کا پھل میرے سامنے کھڑا ہو گیا ہو۔ وہ کمرہ چھوٹا ضرور تھا لیکن اس میں سکون تھا۔ وہ جگہ میری تھی، کسی کی آوازیں وہاں نہیں گونجتی تھی، کوئی حکم نہیں دیتا تھا، کوئی مجھے کمتر محسوس نہیں کرواتا تھا۔ میں چاہتی تو رات دیر تک بیٹھ کر چائے پی سکتی تھی، چاہتی تو چراغ بجھا کر جلدی سو سکتی تھی۔ وہ کمرہ میرا تھا، میری پسند کا تھا، میری جدوجہد کا انعام تھا۔ میں نے اس کمرے کو آہستہ آہستہ سجایا۔ میں نے ایک پردہ لگایا، ایک چھوٹا سا قالین خریدا اور دیوار پر ایک خوبصورت سا فریم لٹکایا۔ میں نے اپنے لیے ایک چھوٹی سی الماری لی جس میں نے اپنے کپڑے ترتیب سے رکھے اور ہر چیز دیکھ کر مجھے ایک عجیب سا سکون ملتا۔ میں نے گھر میں اپنے لیے ایک کونا بنایا جہاں میں رات کو بیٹھ کر اپنی چائے پیتی اور خاموشی سے اپنے سفر کے بارے میں سوچتی تھی۔ میں سوچتی تھی کہ کبھی میں ایسا اس گھر میں تھی جہاں میری کوئی بات نہیں مانی جاتی تھی، کوئی میری قدر نہیں کرتا تھا، اور آج میں اس چھوٹے سے گھر میں ہوں جہاں میری ہر سانس میری اپنی مرضی سے چلتی ہے۔ میں نے جب اپنا پہلا بل خود ادا کیا تو میری آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے تھے۔ مجھے لگا جیسے میں نے ساری دنیا فتح کر لی ہو۔ میں نے سیکھ لیا کہ محنت کرنے والے کبھی ہارتا نہیں۔ میں نے اپنے ماضی کو پیچھے چھوڑ دیا، اپنے زخموں کو وقت پر چھوڑ دیا اور وہ سب جو مجھے توڑ چکا تھا اس سب کو اپنی طاقت بنا لیا۔ میں نے اب خود کو ہر دن نئے سرے سے بنایا۔ میں کسی سے امید نہ رکھتی تھی، نہ کسی کو جواب دہ تھی۔ میں نے ایک پرسکون زندگی حاصل کر لی تھی جہاں میں اپنی مرضی سے جیت سکتی تھی۔ میں نے اپنے گھر کے کونے میں چند کتابیں رکھی اور یہ عہد کیا کہ میں اپنا سفر یہیں سے آگے بڑھاؤں گی۔ میں نے اپنے مستقبل کے لیے کئی خواب بنائے جنہیں پورا کرنے کا جذبہ اندر جاگ چکا تھا۔ میں اس چھوٹے سے گھر میں رہتے ہوئے ہر دن نئی امنگ کے ساتھ اٹھتی، ہر دن ایک نئی دنیا اپنے سامنے پاتی اور ہر دن خود کو یاد دلاتی کہ میں خود بنی ہوئی عورت ہوں اور میں اب کسی کے سائے تلے نہیں جیوں گی۔ میں اب اپنی زندگی اپنی مرضی سے لکھ رہی ہوں اور یہی میرا سب سے بڑا سکون تھا۔